बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट शाइस्ता के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरखास्त ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके। लाइट्स कैमरा एक्शन, ये वो अल्फाज होते हैं जब कोई पूरी तरह स्टेज तैयार हो जाता है ना, तो उसके बाद लाइट्स ऑन हो जाती हैं, कैमरा आ जाता है, तो फिर पीछे डायरेक्टर आवाज़ मारता है एक्शन, और आगे अदाकार जो हैं वो अपना करिश्मा दिखाना शुरू करते हैं, अदाकारी शुरू हो जाती है। ये सारा स्टेज तैयार हो चुका है और अब सिर्फ एक्शन की आवाज़ है जो आनी है, और वो कब आएगी तारीख के साथ बताऊंगा। और जब वो एक्शन की आवाज़ आएगी डायरेक्टर की जानिब से, तो फिर ये ओ पे आ जांदा वेखो यारियां दा डंगेया, ये भाईजान इमरान खान साहब के साथ होने जा रहा है। ये मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। अच्छा, अब मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है, मैं एवं ज़रा थोड़ा या गुनगुनाता, अगर किसी की समा खराशी हुई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँ इन सारी चीज़ों को बताने से पहले कि आसमा शराजी साहबा जो बड़ी ही एक अच्छी जर्नलिस्ट हैं, बड़ी ही एक रिस्पेक्टेबल खातून हैं, और उनकी जितनी भी रिपोर्टिंग मैंने देखी है, जितना भी उनके मैंने प्रोग्राम को देखा है, वो कभी किसी के बारे में बदतहज़ीबी, अपनी रेटिंग बढ़ाने के चक्कर में कोई ऐसी हरकत नहीं करती जिससे कि उनका जो है ना एक शख्सियत वो किसी तरीके से मुतासिर होती हो। उन्होंने अपने आप को बिल्कुल एक कंपोज्ड, वेल कंपोज्ड खातून के तौर पर और वेल कंपोज्ड सहाफ़ी के तौर पर पेश किया। कॉलम भी बहुत सोने लिख दिए। मैं बड़ा सच्ची मुची उनकी अल्फाजी पर भी मुझे बहुत ज़्यादा मतलब क्या कहना चाहिए कि मैंने होंदा कि यार काश मैं भी ये लफ्ज़ लिख सकता तो बोल सकता। यानी आपको रश्क आता है उनके ऊपर देख, उनकी रिपोर्टिंग को देख कर, उनकी कॉलम को देख कर। दोनों सूरतों में वो बिल्कुल एक बहुत अच्छी सहाफ़ी हैं। उन्होंने 1 करोड़ हर्जाने का नोटिस सर जारी किया है अली नवाज़ अवान साहब, जो कि स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर हैं। वाक़या ये है कि दुनिया टीवी का प्रोग्राम है कामना शाहिद साहब का, उसमें अली नवाज़ अवान साहब ने गुफ्तगू के दौरान नाम ले दिया कि सहाफ़ी पैसे लेके जो है ना प्रोपेगेंडा करते हैं, तो उन्होंने आसमा शराजी का नाम ले दिया। अगरचे आसमा शराजी साहबा के हवाले से बाद उसी प्रोग्राम के अंदर उन्होंने कहा कि नहीं मेरी मुराद आसमा शराजी से नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद आसमा शराजी साहबा ने उनको 1 करोड़ रुपये हर्जाने का नोटिस भेज दिया है। ये जिस रोज़ ये वाक़या हुआ उसी रोज़ आसमा शराजी साहबा ने एक बाकायदा तौर पर ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने लिखा था कि जनाब आप माफ़ी मांगे वरना मैं आपको कानून के मतलब मुताबिक डील करने का हक़ महफूज रखती हूँ। मतलब है कि मैं अदालत जाऊँगी, हद तक इज़्ज़त का नोटिस दूंगी, और वो उन्होंने दे दिया हद तक इज़्ज़त का नोटिस। अच्छा, अब वो ज़ाहिर एक टाइम पीरियड होता है, उसमें वो जवाब देंगे नहीं देंगे, लेकिन आसमा शराजी साहबा ने ये नोटिस क्यों दिया, अब इसमें मेरी अपनी जो क्या कहना चाहिए एक अंदाज़ा है वो ये है क्योंकि आसमा शराजी साहबा हुई और बहुत सारी गरीदा फ़रूकी साहबा हुई, और जो भी खातून है या मर्द है जिसने इमरान खान हुकूमत की पॉलिसी पर तनकीद की है, जिसने उनके अल्फाज के ऊपर तनकीद की है, जिसने उनके एक्शंस के ऊपर तनकीद की है, पीटीआई के मीडिया सेल ने सर रोल मारे फड़ के। बाकायदा तौर पर इतने गंदे, घटिया, गलीज किस्म के ट्रेंड्स चलाए गए हैं कि मैं ना वो आपको बता सकता हूँ ना वो दिखा सकता हूँ, क्योंकि मेरी जो माशरत है, यानी जो मेरी रहतल है, जिस तरह मैं जम्मिया पलिया जवान होया तो हुण बुढ़ापे अल जा रहे हैं, मैं वो इजाज़त नहीं देती मुझे कि मैं वो अल्फाज जो हैं वो इस तरह से सामने ला सकूँ। तो कहने का मतलब है कि तंग आ जाता ना बंदा, तंग आमद बजंग आमद। तो सर वो तंग आके उन्होंने कहा कि यार रोज़ा की मतलब काम ही फाड़ लिया, तो उन्होंने नोटिस जो है वो दे दिया। पहले इससे पहले भी आसमा शराजी साहबा ने एक दरख्वास्त दी हुई है FIA में मेरी मालूमात के मुताबिक कि जनाब ये जो पीका ऑर्डिनेंस आने से पहले की मैं बात कर रहा हूँ, उस वक्त उन्होंने दी थी, वो पीका एक्ट के तहत दी थी कि जनाब ये कार्रवाई, ये लोग हैं जो मुझे ट्रोल कर रहे हैं तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। FIA ने जनाब वो बिल्कुल केस वट लिया, सुने ही नहीं, देखे ही नहीं। इसी तरह जो हैं अपना हामिद मीर साहब, उन्होंने दरख्वास्तें दी हुई हैं और वो कई बार ये कह चुके हैं कि जनाब मैं खुद गया हूँ वहाँ पर, लेकिन किसी ने इस पासे तवज्जो नहीं दी। अब शायद गरीदा फ़रूकी साहबा ने भी दी और लोगों ने भी दी होंगी, लेकिन सिर्फ दरख्वास्त पर अमल उसकी होता है, फौरी तौर पर FIA एक्शन में आती है जो हुकूमती पार्टी का बंदा होंदा। पॉइंट दूजे पासे ਜਿਹੜੇ फाड़ी करार पाए ना फिलहाल जिन्होंने शूदर कह सकते तुसीं मेरे समेत, उन्हों की दरखास्तां ते कोई अमल नहीं होंदा। वो बेचारे अर्जियां लैके ना दर दर फिरदे ने, उन्हों की कोई नहीं सुनता। हाँ, उधरों आ जाए मतलब कोई ब्राह्मणां लो आ जाए, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ब्राह्मण ने,
ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਨਾਬ फटाफट ताकत ਦੇ इंजेक्शन लगते हैं और छापे भी बजते हैं, सारा कुछ हो जाता है। अभी फ़िलहाल वो काम इसलिए रुका हुआ है क्योंकि जो हैं अपना सारी एसोसिएशन सहाफ़ियों की, तंजीमें सहाफ़ियों की, PFUJ, APNS, CPNE, PBA और अब तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी बहरहाल वो जो है उसको कंडेम कर दिया और चैलेंज कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर ने भी किया हुआ है। तो वो वहाँ पर अतर मिनल्ला साहब जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनकी अदालत में केस ज़ेर समात और उन्होंने ऑर्डर किया हुआ है कि खबरदार अभी आपने कुछ किया, पहले चीज़ों को तय हो लेने दे। मैंने उनकी सारी गुफ्तगू को मैंने अपने तरीके से नरेट कर दिया है। अल्फाज एग्जैक्ट क्या थे वो मुझे इस वक्त याद नहीं है, लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ये सारे मामले के ऊपर जो है ना फेक न्यूज़, ये सारा उसके चक्कर ताना बाना बुना गया। और अब चौधरी फरेज़ लाई जो कि नवाज शरीफ वालों पाइन बेले हो गए हैं, उन्होंने, मैं आपको पहले भी लगभग बता चुका हूँ कि बाबू जी ताड़ी लोड़ कोई नहीं, जाओ घर, असी क्यों मतलब है साढ़े पैसों के मुछा ना बनाओ, अपने पैसे खर्च करो, ताड़े को अपने को बड़े पैसे ने। कहने का मतलब ये है कि सर आप खुद वोट लेके आए तो वजीरला भावें 5 साल रह लो, पहले भी तो रहे हो ना, साढ़े वोटां से वजीरला नहीं रह सकते। ये एक साफ चिट्टा कोरा जवाब जो है वो उनको मिल गया है। और उसके बाद अब उनको नवी असाइनमेंट जो है वो हुकूमत की तरफ से दी जा रही है। परवेज़ लाई साहब उस असाइनमेंट को बड़ी खुशसलूबी से अदा करने की कोशिश कर रहे हैं, और वो ये है कि जनाब इस आर्डीनेंस में से कुछ चीज़ें कम कर दें, कुछ ज़्यादा कर दें, तो कर करा के सहाफ़ियाँ दी, मीडिया दी ते इमरान खान की सुलह कराती जाए, इस तरह का एक सीन वो बना रहे हैं। लेकिन सर पुलां हेठों बहुत पानी लंघ गया। अब चीज़ें जो है ना वो एतमाद जब इंसान का ख़राब हो जाए तो फिर चीज़ें वापस नहीं आती, बड़ा मुश्किल हो जाता है। शीशे में दराड़ पड़ जाए, पाइन वो नहीं जे ठीक, दराड़ नहीं जे जाती। तो उस मीडिया के और मौजूदा हुकूमत के दरमियान एक दराड़ पड़ चुकी है जो बड़ी वाज़ेह है। अदालत जो पाइन एक दूसरे के खिलाफ गए ने, ये हालत है और केस चल रहे हैं। अच्छा खैर ये सारा मामला है, लेकिन अब चूँकि इसके अलावा भी मैं आपको एक बात बताऊँ कि वो चूँकि बिल्कुल इर्रेलेवेंट होकर बैठे हुए, उन्होंने कहा बहू जी आप ही नबेड़ना है, लिहाजा ऐसी सूरत हाल में तो भाई ने फिर राह जाते बंदे भी ख्याल आ जाता है कोई इन्हें फलाने टाइम तो भाजी यह किया, ठीक है, जिसले बंदा फंसिया हुए। सर ये हालत है इस वक्त, और मैं उसके आपको कुछ मज़ीद शवाहद जो हैं वो देने लगा हूँ, और वो शवाहद 2 हैं जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ कि इमरान खान पे बुरा वक्त है। एक तो ये है कि यार मोहम्मद रिंद साहब जो कि बलूचिस्तान असम्बली में PTI के पार्लिमानी लीडर हैं और स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर का ओहदा भी उनके पास है, ये सुई गैस के हवाले से हैं वो, उन्होंने भाई ने इस्तीफ़ा देता। उन्होंने कहा बहू जी ए पे ये तुहाडा पार्लीमानी जिहड़ा स्पेशल असिस्टेंट का ओहदा ना ए पे तुहाडा बहू जी कोल रखो, मैंने नहीं चाहिए। ये भी मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ये बलूचिस्तान चैप्टर के सदर भी हैं, यानी PTI बलूचिस्तान के सदर ने इस्तीफ़ा दे दिया है। आप इसको इस तरह से भी देख सकते हैं। अब मैं आपको ये जो बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि यार मोहम्मद रिंद साहब कौन है। यार मोहम्मद रिंद साहब जो है ना सर वो उन्हीं के बंदे हैं, और उन्होंने भी मतलब समझ आ गई कि बहू जी वो हुण नाल नहीं तो फिर इन्हां नाल रह के की करना है। वो भी भाजी बिल्कुल साइड तो हो गए। बल इस बार उन्होंने कहा कि मैं पहले भी 2 बार इस्तीफा दे चुके, पर इस बारी वाला पक्का जे पाए, इस बारी वाला जड़ा ना तुसी इनू ईजी ना लेना, इस बारी मैं वापस नहीं लेना। एक बात होगी। इसके अलावा मैं आपसे एक और अर्ज़ करूँ कि जो है अपना एजाज़ सैयद साहब, आपको याद होगा मेरे साथ मैंने उनको ऑनलाइन लेकर एक वीलॉग किया था, और एजाज़ सैयद साहब उन सहाफ़ियों में से एक सहाफ़ी हैं जो नहीं मानते थे कि जनाब इमरान खान ख़तरे में हैं। पाइनो भी मान गए जो उन्होंने कॉलम में लिख दिया है कि इमरान खान भाई जी ख़तरे में है, लेकिन वो ये मानने को तैयार मेरा ख्याल अभी भी नहीं है कि अपोजिशन से उन्हें को ख़तरा है। ठीक है, असल में जो वो कॉलम सारा उन्होंने जो लिखा है उसमें बहुत ज़्यादा तफसील है कि कैसे एक अहम तरीन शख्सियत के साथ मामला ख़राब हुए हुए हैं और वो एतमाद ख़त्म हो गया हुआ है, और इमरान खान बहुत पूरे एतमाद हैं, वो कहते हैं जी मैं बिल्कुल ठीक हाँ। वो सारा मामला उन्होंने लिखा हुआ है, किस तरह से जाके आसिफ जरदारी साहब एक और बहुत अहम हस्ती से मिले, फिर शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई उसी हस्ती के साथ इस्लामाबाद की एक जगह के ऊपर, और फिर उसके बाद जो है ना जनाब अपोजिशन जान पै गई और ताकत दे इंजेक्शन लगे तो दौड़ा शुरू हुई। ये वो उनका एक्चुअली कहने का मतलब ये है। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूं कि अब वो भी मान गए हैं कि जनाब ए भाई गया है। अच्छा, अब वो भाई जो गया है वो कैसे गया है, ये बड़ा अहम सवाल है। शाहिद खान अब्बासी साहब जो है वो कहते हैं जनाब काफली नहीं आती ना आवे, 5 वोट ने झूंगे जो विचों भाएं ना दिओ, साढ़े को उस तो बगैर ही असी में इतमाल लैवांगे। बिल्कुल सानू कोई फिक्र फाका नहीं है और ना ही हमें कोई इस बात का प्रॉब्लम है। अच्छा, ये भी इशारे हैं
شاہد اقان عباسی صاحب نون لیگ کے ان لوگوں میں سے ہیں جو عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی پورے اعتماد نہیں تھے، آپ کو یاد ہوگا، آج وہ بھی کہہ رہے کہ بہو جی ساڑھے کو پھر بھی بندے آئے ہیں، گھبراؤ نہ۔ اچھا پھر اس سے اگلی بات بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کہ بہت ہی پرویں سر، بہت ہی پرویں قسم دی ریلی ہے، میرا نہیں خیال کہ ماضی میں نے کوئی دیکھی ہو ریلی کی میں بات کروں، میں جلسے کی بات نہیں کرنا، وہ تو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اور بھٹو صاحب نے جو جلسے کر دیے ہوئے ہیں، خاص طور پہ بے نظیر کا 10 اپریل 1986 کا جلسہ، میں خود پائے اس جلسے سے ایسا، مطلب بے شک عمر تھوڑی سی، مطلب 15-16 سال ہی سی، پر گئے ہوئے تھے وہاں پر، جلسہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اچھا پھر جو 18 اکتوبر 2007 کا جلسہ تھا، اللہ معافی سر، سمندر سی انسانوں کا، میں ان جلسوں کی ساتھ کمپیئر نہیں کر رہا بلاول صاحب کی اس ریلی کو، لیکن ریلی کی میں بات کروں کہ بطور ریلی سر وہ مکدے ہی نہیں، بندے ہی نہیں مکدے، جتنے وہ کھلوئی اندہ وہ باؤ منڈا جڑا ہے وہ اتنا رش لے رہے ہیں، ان تے شہری چیزیں بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑی اچھی سیاست کر رہے ہیں، چیزیں مختلف ہو رہی ہیں۔ میں آپ کو وہ ڈاٹس بتا رہا ہوں جس کے تحت میں نے آپ سے کہا کہ ایکشن دی آواز وجنا لی ہے، وہ ایکشن دی آواز کدو وجن لی، اس کی طرف بھی میں آتا ہوں۔ تو میں کہنا ایکچولی آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیں ساری کی ساری چیزیں جو ہیں نا وہ خلاف جا رہی ہیں، عمران خان صاحب کے خلاف چل رہی ہیں، ہواواں دا رخ پلٹ گیا، اب مختلف قسم کی ہواواں چل رہی ہیں، تے نیری اور چکھڑ جڑا نا وہ چلن والا ہے۔ آج میری لندن کے ایک اہم ترین شخصیت سے بات ہوئی ہے، نواز شریف کے کافی قریب ہیں، نام میں نہیں لے سکتا، اس لیے نہیں لے سکتا کہ ظاہر ہے انہوں نے مجھے اجازت بھی نہیں دی اور ظاہر ہے لینا بھی نہیں چاہیے، ویسے تو میں نے ان سے کہا کہ سر کسی دن میں نے بھی ذرا موقع دیو تو مطلب ساڑھے نال بھی کوئی ویلاگ کر لو، لیکن ابھی وہ باہر وہ بیزی تھے، وہ کہتے ہیں ان کاموں میں پھنسے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے جو مجھے بات بتائی ہے کہ سر 10 مارچ تک آپ یوں سمجھ لیں کہ جو ہے نا عدم اعتماد وہ فائنل یعنی فائل ہو جائے گی، اس کے بعد 7 دن ہے، ٹھیک ہے، اور میکسیمم 7 دن کے اندر اسپیکر باؤنڈ ہے کہ وہ بلائے اجلاس اور اس میں کرے ساری چیزیں فائنل کرے، تو وہ بس یا آپ یہ سمجھ لیں کہ 10 تاریخ تک فائل ہو جائے گی تو 7 سے 17 تک چلی جائے گی، بڑی حد گل تو پائے نا یہ جڑا نا مطلب یہ جڑے شروع ہو گئے نا ہن ہفتے، یہ آج سے آپ گننا شروع کر دیں، یہ جڑے دن ہیں نا یہ نازک لمحات آ گئے ہیں، اور یہ پاکستان کی سیاست میں بہت کم ہوا ہے کہ اس طرح کے نازک لمحات میں انسان جو ہے وہ اپنے اعتماد کے ساتھ کھڑا ہو کہ ٹھیک ہے میں آپ پہ نبڑ لوں گا۔ عمران خان بھی ویسے اس طرح نہیں کھلوتا ہے، عمران خان جو ہے وہ اقتدار بچانے کے لیے کسی حد تک بھی جائیں گے، میں آپ سے عرض کروں، کیونکہ یہ وہ شخصیت ہیں پاکستان کی سیاست میں جو پرائم منسٹر آف پاکستان نہیں تھے، پر انہوں نے قوم سے خطاب کیا تھا۔ آپ کو میں یاد دلا دوں، یہ 2013 کا الیکشن ان کی پارٹی ہار گئی تھی، 2013 کا الیکشن ہرنے کے بعد تیسرے نمبر دی پارٹی سر پارلیمنٹ کے اندر، اور اس کے باوجود انہوں نے بنی گالہ میں ایک سیٹ لگایا، پیچھے لائی قائد محمد علی جناح دی فوٹو، اگے سارے مائک لگوائے گئے، باقاعدہ لگوائے گئے تھے، وہ کس طرح لگے سب جانتے ہیں، وہ سارے مائک لگوائے گئے، کوئی سوال نہیں ہوا، انہوں نے اچکن شیروانی پا کے قوم سے خطاب کیا تھا باقاعدہ طور پہ، اور یہ نشر ہوا تھا کہ عمران خان کا قوم سے خطاب۔ اچھا اب یہ اتنا شوق رکھتے ہیں پرائم منسٹر رہنے کا، تو یہ پائے نے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، وہ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ چودھری وال بھی پائے نا مطلب شجاعت دی خبر نہیں لین گیا نہ، انہوں چودھری شجاعت نہ پریش نہ کوئی پیار نہیں، کرسی پیاری ہے پائے، وہ اس پاسے نہیں گیا۔ ابھی بھی جو میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں، یہ جو انہوں نے ریلیف پیکج دیا ہے، یہ سر اپنے لئے دیتا ہے، مطلب تاڑی میری محبت چ نہیں دیتا ہے، ان کو پتہ ہے میں تو یو ٹرن لے لینا، مار چلیں گیا میں بچ گیا تو یو ٹرن لے لیں گا، سر دیکھو ڈالر کتنے چلا گیا، پیٹرول اس کی بھی دے سکنے ہیں، یو ٹرن لے لیں گے، ٹھیک ہے، لیکن اگر نہ بچا تو اپوزیشن لالے پہ جان کے اور وہ ریلیف واپس لے گی تو عذاب پہ جائے گا، وہی مطلب ساری سلواتاں جہاں نے وہ جڑا بھی وزیر اعظم ہوئے گا، جڑی بھی پارٹی ہوئی ہے ان پہنا شروع ہو جائے گا۔ تو مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے سین انہوں نے کیے ہوئے ہیں، لیکن بندوبست ظاہر ہے بندہ اپنا کرتا ہے، انہوں نے اپنے بندوبست کیے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ چیزیں جو ہیں وہ اب اس طرح سے ان کے ہاتھ میں نہ ہیں نہ ہوں گی۔ اہم ہستی جو ہے نا وہ پائے نا جنیاں مرضی ملاقاتاں کر لو نہ، ہوں اعتبار کرنے تیار کوئی نہیں، اور عمران خان جو ہیں جتنی غلطیاں کر چکے ہیں، اب یہ میں آپ سے عرض کروں ایک خطرہ باہر ابھی موجود ہے، اور وہ خطرہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب جو ہے نا کہ بم نو لت نہ کرا دین، ٹھیک ہے، وہ اگر انہوں نے بم کو لت کرائی تو پھر پائن وہ ایسی ایک تاریخی جرم کر بیٹھیں گے جس کی پھر سزا
اور جو ہے نا کیا کہنا چاہیے جس کا کوئی آپ مطلب اس کا کوئی پھر ازالہ نہیں ہے سر، پھر وہ آپ کو سزا بھگتنی پڑے گی، اور صرف وہ نہیں بھگتیں گے، مجھے لگتا ہے پھر پوری قوم بھگتے گی۔ ویسے قوم تو پہلے بھی بھگت رہی سر، مطلب دیکھیں نا سیدھے جو جمے بودی کو لمے بھگت ہی رہے ہیں، مسلسل بھگت رہے ہیں، کچھ کیتا ہوئے تام ہی، کچھ نہ کیتا ہوئے تام ہی۔ اب یہ 22 کروڑ عوام جس مہنگائی کا عذاب بھگت رہے ہیں، اس میں عوام کا کیا قصور ہے؟ انہوں نے کوئی معاشی پالیسی بنائی؟ کبھی بھی کوئی نہیں بنائی۔ یہ تو منتخب نمائندے بناتے ہیں، اور منتخب نمائندے جن کو وہ جو لوگ ان کو منتخب کرواتے ہیں، جن کو اپوزیشن سلیکٹڈ کہتی ہے، انہوں نے کہنے دے بناتے ہیں، اپنی ضرورتوں کے تحت بناتے ہیں، اپنے لالچ کے تحت بناتے ہیں، بھگت اسی سارے رہے ہیں۔ لیکن بہرحال اللہ نہ کرے کہ وہ بام نو لت مارے پائی، اگر انہوں نے بام کو لت ماری پائے تو پھر کام ہو جائے گا مزید خراب۔ لیکن اب بھی فی الحال امکان کم ہے، اور چیزیں جو ہیں وہ اب 10 مارچ تک کی انہوں نے مجھے ڈیٹ دی ہے کہ 10 مارچ تک، اگے پیچھے ایک آدھا دن ہو جائے وکری گل ہے، لیکن اس تاریخ تک چیزیں جو ہیں وہ ہو جائیں گی فائنل، اور عمران خان جو ہے نا وہ پائی ہون گیا آج، یہ مطلب باقاعدہ طور پہ وہ لوگ بھی مان گئے ہیں جو نہیں مانا کرتے تھے، اور اب وہ مان گئے ہیں۔ بہرحال پاکستان کی سیاست ہے، ایک اشارہ ابرو کی مار ہے، اس لیے کھبے والے نو اکھ وجی ہے، وہ کھبے والے تیزیاں دہا رہے ہیں، سجے والا بیچارہ ڈر ڈر کے قدم چک رہا ہے، کدی ادھر نس رہا ہے، چودھری وال جا رہا ہے، کدی میرا مطلب ہے کتے ہور جا رہا ہے۔ تو اگر جی سجے والے نو اکھ وج گئی تو کھبے والے سست ہو کے بھائی جان کے، بس اتنی سی بات ہے۔ ٹوٹل سیاست پاکستان کی اس کے اندر ہی ہے، اس میں سر برہمنوں کی لڑائی ہے، سچی بات یہ ہے، شودروں کا، آپ جیسے اور میرے جیسے لوگوں کا، اس میں بس آوے گا اور آوے گا، جاوے گا اور جاوے گا، بس اے نعرہ مارن دی اب تک ساڈا رول جے، اس تو گے کچھ نہیں۔ میرا تو یہی خیال ہے، آپ کا پتہ نہیں کیا خیال ہے، جو بھی خیال ہوگا لکھ دیجیے گا، لیکن ڈیسینسی کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ویلاگ میں۔